बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्लादेश यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई तारिक अजीज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। देखती हैं को सुनते कानून। अस्सलामु अलैकुम। सामने मोहतरम, सियासी माहौल अपनी जगह पर एक गर्मा गर्म शक्ल अख्तियार करता जा रहा है, लेकिन मेरा यहाँ पर जो आज आप हजरात के सामने कुछ बातें करने का मकसद है वो सिर्फ और सिर्फ निज़ाम अदल है। निज़ाम अदल किसी एक मेरे दोस्त जो आज मरहूम हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको गरी के रहमत फरमाए, वो फरमाया करते कानून क्या है। कानून की तारीफ वो किया करते थे कि कानून ये है कि ताकतवर लोगों के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ बज़रिया कवानीन करना, ये कानून है पाकिस्तान का। वैसे तो बारहा माजी के अंदर भी ये चीज़ें सामने आ चुकी हुई हैं कि किस तरह से जजेस को ख़रीदा जाता है, और कहा भी ये जाता था, कुछ लोग कहते थे कि आजकल का दौर पाकिस्तान में ऐसा है कि जिसमें आप किसी वकील करने की बजाय किसी जज को कर लें तो वो केस आप यकीनन जीत जाएंगे। वैसे तो अभी हाल ही में एक रोज़ पहले परवेज़ इलाही से मुतालिक 3 वीडियोस लीक हुई हैं। पहली 2 वीडियोस बड़ी जनरल सी हैं, ये आमतौर पे होता रहता है माशरे में, पाकिस्तान में, चूँकि ये बुनियादी बीमारी का जो है किरदार अपना चुकी है कि किस तरह से हमारे यहाँ कवानीन को मैनिपुलेट किया जाता है और किस तरह से कवानीन का मिसयूज़ किया जाता है, किस तरह से अख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया जाता है। ये पहले भी होता रहा है। अगर परवेज़ इलाही ने कर लिया तो कोई आसमान नहीं टूट पड़ा। लेकिन एक तीसरी वीडियो ऐसी है जो इंतहाई संगीन किस्म की वीडियो है, जिसका एक नुक्ता इतना खतरनाक है कि जिससे पूरा निज़ाम अदल न सिर्फ मशकूक होकर रह गया, बल्कि शायद अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान का जो अदलिया का निज़ाम है वो खुद एक जराइम का गढ़ बनता चला जा रहा है। वो वीडियो क्या है, पहले आप वो वीडियो समाअत फरमाएं, जो वीडियो जनाब परवेज़ इलाही साहब और मोअज़्ज़ज़ जज जनाब मज़ाहिर नकवी साहब के दरमियान एक गुफ्तगू है, टेलीफोनिक गुफ्तगू, वो आप मुलाजा फरमाएं। जो मोहम्मद खान भट्टी, जो परवेज़ इलाही के सेक्रेटरी हैं, जिनका शो डाला गया था परवेज़ इलाही की जानिब से कि वो अगवा है, एफआई एजेंसी ने उसको उठा लिया हुआ है और अभी तक उसका पता नहीं चल रहा, इसका भी राज खुलता है। और एक अहम नुकता जो इसमें है, अगर आप गौर कर सके तो करें, वरना मैं आपको पॉइंट आउट करूंगा। आप मुलाजा फरमाएं, पहले वो वीडियो समाअत फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम। की हाल है? ठीक हो जी, मैनू बड़ा अफसोस होया कि उत्थे अपना मैं आप ही आ रहा मोहम्मद खान इत्थे तुहाडे कोल ही मैं आ रहा उत्थे पहुंच गए। जी नहीं, मैं आप भी आ रहा उत्थे। सब कोई गल नहीं, कोई कोई कह रहा कि नहीं मैं कोई प्रोटोकॉल ना नहीं आ रहा अपने मैं तुहानू कहा ना तुहाडा अपना घर है, एनी टाइम तुसीं आ नहीं, मैं 1 सेकंड का सिर्फ मैं सलाम करके तुर जाऊंगा। मैं आ गया, गल तो सुनो, मैं आ गया ना, नेड़े पहुंच गया यार, की करना पिया, मैं खाली सलाम। अभी आपने ये वीडियो समाअत फरमाई, इसमें परवेज़ इलाही साहब फरमा रहे हैं कि जज साहब को कि मैं आपको मिलने के लिए आ रहा हूं, और बगैर प्रोटोकॉल के मिलने के लिए आ रहा हूं, यानी कि अकेला आ रहा हूं। और किस लिए आ रहा होगा वो आप हज़रात को पता है कि वो जो फैसला है उसको फिक्स करने के लिए आ रहे होंगे। जैसा कि हमारे यहाँ मशहूर है कि जजेस खरीदने के लिए आ रहे होंगे, जज साहब को खरीदने के लिए आ रहे होंगे। ये अपनी जगह पे एक जुर्म है और इंतहाई संगीन किस्म का जुर्म है। लेकिन एक बहुत बड़ा जुर्म जो हमारे फाजिल जज साहब से भी हो गया टेलीफोनिक गुफ्तगू में, शायद वो भूल गए थे कि पाकिस्तान में कॉल्स रिकॉर्ड करने का एक ट्रेंड पाया जाता है, ये रिवायात हैं। उसमें जज साहब फरमा रहे हैं, जज साहब को वो पूछ रहे हैं परवेज़ इलाही साहब कि मोहम्मद खान भट्टी तो आपके पास पहुंच गया ना? उसने कहा हाँ, वो मेरे पास पहुंच गया हुआ है। आप ये देखेंगे मोहम्मद खान भट्टी साहब जो हैं वो मफरूर हैं या लापता हैं, और बकौल परवेज़ इलाही साहब के कि वो एजेंसियों ने उठाए हुए हैं, एफआईआर की हिरासत में है, और उससे न जाने क्या क्या पूछ कुछ करने के लिए वो उस पर दबाव डाल रहे हैं, तशद्दुद कर रहे हैं। लेकिन इस ऑडियो से जो लीक हुई है, इससे बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है कि मोहम्मद खान भट्टी साहब जो हैं वो ना किसी एजेंसी ने उठाया है, ना वो लापता है, बल्कि परवेज़ इलाही के ज़ेरे हिरासत में है, उनकी ही निगरानी में है, उनकी कस्टडी में है, और इंतहाई महफूज तरीन जगह जो समझी जाती है वो जज का घर है। और वो मोहम्मद खान भट्टी साहब जो है वो जज के पास उनकी मेहमान नवाजी में, उनकी मेज़बानी में वहाँ पर मौजूद है, जिसकी तस्दीक परवेज़ इलाही साहब भी तन्हाई में जज
جناب مظاہر نقوی صاحب سے وہ کر رہے ہیں، اور مظاہر نقوی صاحب فرما رہے ہیں کہ ہاں وہ میرے پاس موجود ہے۔ اور پرویز الہی صاحب بغیر پروٹوکول کے، بغیر کسی دوستوں کے، آپ خود لگتا ہے ان کی باتوں سے کہ خود وہ ڈرائیو کرتے ہوئے جج کو ملنے کے لیے جا رہے ہیں۔ کیوں ملنے کے لیے جا رہے ہیں یہ تو خیر تحقیقات ہونی چاہیے، اور ایک انتہائی سنگین نوعیت کی یہ آڈیو ہے، اس آڈیو کو اتنا ہلکے نہیں لینا چاہیے قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ، جو کہ مجھے امید نہیں ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کوئی مضبوط قدم اٹھانے کی ابھی تک پوزیشن میں نظر آ رہی ہے۔ ہمیشہ سے بالکل ہی لیت و لال سے کام لیتی ہے، بڑے ٹھنڈے مزاج سے، بلکہ ضرورت سے زیادہ نقصان دہ حالات، ٹھنڈے حالات سے وہ کام لے رہی ہے۔ میں یہاں پر بات کرنے میں قطعاً کسی قسم کی جھجک محسوس نہیں کرتا کہ ہمارے ہاں انصاف بکتا ہے، عدالتوں میں انصاف بکتا ہے، ججز بکتے ہیں، وکیل بکتے ہیں، جرم کرنے والے مجرم خریدتے ہیں، اور خریدنے والے خریدار موجود ہوتے ہیں۔ لیکن جب بات اس طرح کی آ جائے، ملک کی سالمیت کی آ جائے، بلکہ ملک کی سطح پر انصاف کی، عزت و آبرو کی جنازہ نکلنے کا جب ایک لمحہ آ جائے، وہ ایک پاکستانی قوم کے لیے نہ صرف بلکہ ہر اس شخص کے لیے جو پاکستان کا درد رکھتا ہے، پاکستان کو جو ہے وہ پنپتے اور پروان چڑھنے دیکھنا چاہتا ہے، وہ انتہائی مایوس ہے، اور کل سے وہ انتہائی پریشان ہے۔ پاکستانی شہری جو پاکستان کا درد رکھتا ہے، جن کے بڑوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی ہے، وہ سوچ رہا ہے کہ آج ہمارے ہاں پاکستان میں انصاف کس طرح سے بکتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاکستانی حکومت کو، رانا ثناء اللہ کو خاص طور پر، جن کے پاس وزیر داخلہ کا قلمدان ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے سیٹ کی عزت اور وقار کو قائم رکھنے کے لیے اس آڈیو کا فرانزک کروانے کے بعد اس کی سختی سے قانونی کارروائی کو فالو اپ کیا جائے، اور کرداروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے کہ کس طرح سے پاکستان میں جو ہے عدالت جو ہے وہ جرائم کی سربراہی کر رہی ہے، کس طرح سے مظاہر نقوی صاحب نے ایک مجرم کو اپنے ہاں پناہ دی ہوئی ہے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے چھپا کر اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اور پرویز الہی صاحب ان سے ملی بھگت کر کے اپنی مرضی کے فیصلے کروانا چاہتے ہیں۔ اگر آج اس کو اپنے منطقی انجام تک نہ پہنچایا تو آنے والے وقت میں خطرہ ہے کہ پاکستان میں کسی کی عزت و آبرو محفوظ نہیں رہ سکے گی۔ یہاں پر یہ بات بھی قابل غور ہے کہ جب اتنی اعلیٰ سطح کے ججز اس طرح کے کرائم کر رہے ہیں تو نجی عدالتوں کے جو ججز ہیں وہ کس حد تک جرائم میں مطلب اپنے آپ کو ملوث رکھے ہوں گے، یہ چیز بھی قابل غور ہے۔ اور ہر اس شخص کو جو پاکستان کا درد رکھتا ہے، ہر اس شخص کا جو پاکستانی قوم کا ایک باشعور نمائندہ ہے، اس کو اب اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنے ہوں گے پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے، اور انصاف کا بول بالا رکھنے کے لیے۔ اور ہم اسی امید کے ساتھ رانا ثناء اللہ کے ساتھ درخواست کریں گے رانا ثناء اللہ کو کہ قانون کا بول بالا کرنے کے لیے آپ اپنے فرض کو بخوبی نبھانے کے لیے ہر حد تک جائیں، اور سیاست رہے نہ رہے لیکن انصاف قائم رہنا چاہیے۔ ہم دیکھیں گے کہ انصاف کا بول بالا کرنے میں موجودہ حکومت کیا کردار ادا کرتی ہے۔ آپ تمام حضرات سے درخواست کہ میرے ساتھ رہیے، اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ حضرات تک بروقت پہنچ سکے۔ سیاسی حالات اپنی جگہ پر، لیکن آج کل میری گہری نظر ہے پاکستان کے عدالتی نظام کے اوپر، انصاف کے نظام کے اوپر اور ججز کے اوپر۔ آپ حضرات بھی میرے ساتھ رہیے، آنکھ اور کان کھلے رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔